बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम किस्सा आर्ट इंटरटेनमेंट के सुनने और जानने वालों को दिल की गहराइयों से खुश आमदीद। दुआ है बुलंद व अजमत वाले रब से वो आपके आने वाले वक्त को गुजरे वक्त से बेहतरीन और खूबसूरत बनाए और अपनी सिफात के मुताबिक आपकी दुआ की कबूलियत को नवीद बनकर अपने नूर की ठंडी किरणों से आपके आशियाने को मुनव्वर कर दे। आमीन आमीन आमीन। आप सबसे दरख्वास्त है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें। रब्बुल आलमीन आपको जज़ाए खैर से नवाजे और उस खैर की बरकत से खालिक के कायनात इज़्ज़तों बरकतों रहमतों के ख़जाने की फरावानी सब सुनने वालों पर हमेशा कायम रखे। अपनी आँखों को आंसुओं की नमी के साथ, सर को आजिज़ी के साथ, हाथों को दस्ते दराज करें और महसूस करें कि रहमत इलाही आ रही है, हम सब सुनने वालों के दिल में समा रही है, दिल से जुल्मत और गुनाहों की स्याही को मिटा रही है। दिल पुकार रहा है, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। ए अर्श मौला के मालिक अल्लाह, ए सारे अंबिया के मालिक अल्लाह, ए सारे नबियों के मालिक अल्लाह, बेस ए सारी कायनात के शहंशाह, ए बुलंद शान अजमत वाले अल्लाह, ए हन्नान माफ़ फरमा दे, ए मन्नान माफ़ फरमा दे, ए रब्बुल आलमीन, ए परवरदिगार आलम, ए तखलीक़ कायनात। हम तेरे बंदे मिस्कीन आजिज़ बंदे मोहताज बंदे तेरे करम व फजल के भिखारी हैं। तू नवाजने वाला है, बड़ा कदरदान है, तेरे नवाजने में कोई कमी नहीं। तू रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है। ए रब्बे कायनात, ना कदरियाँ ना शुक्रिया तो हमारी तरफ से होती हैं। तू ना कदरियों और ना शुक्रियों के बावजूद अपनी रहमतों के दरवाजे हम पर बंद नहीं करता। ए शहंशाह, ए सखी शहंशाह, तू हमें मोहलत देता है। मेरे बंदे मेरे याद आएगी, तू पलट कर आएगा, चल कर आएगा। ए अर्रहमान रहीम, ए रब्बुल आलमीन, हम तेरे गुनाहगार बंदे सियाकार बंदे तेरे नाफरमान बंदे तेरे सामने अपने दामन को फैलाते हैं, झोलियों को फैला के और अपने हाथों को दस्ते दराज करते हैं। हमसे कदम ब कदम गलतियां कोताहियां नादानियां हो जाती हैं। हम मिट्टी से बने हैं, गलतियों के पुतले हैं, हमें माफ़ फरमा। हम अपनी गलतियों की माफ़ी मांगते हैं, फिर ये अहदो पैमा टूट जाते हैं। ए रब्बे करीम, हमें माफ़ फरमा। ए परवरदिगार आलम, हम बार बार तौबा करते हैं, हमसे तौबा टूट जाती है। तेरे फरिश्ते कहते हैं, या अल्लाह ये बंदे तो तौबा करते हैं, रोज तोड़ देते हैं। अल्लाह तू फरमाता है, ए फरिश्तों, मेरे बंदों ने जन्नत देखी है क्या? मेरे बंदों ने जहन्नुम देखी है क्या? मेरे बंदों ने मुझे देखा है, फिर भी वो मुझे पुकारता है और मुझसे मांगता है। सुभान अल्लाह, या अल्लाह पाक, हम सबको माफ़ फरमा, हमारी खताओं को लफ्ज़िशों को दरगुजर फरमा, हमसे राज़ी हो जा, हमारे काले सिया उठे हाथों की दुआओं को कबूल फरमा। ए करीम आका, ए सखी शहंशाह, सबकी परेशानियों तकलीफों को दूर फरमा, खताओं को माफ़ फरमा, सबकी हाजतों को ज़रूरतों को अपने ख़जाने से पूरी फरमा। या रब्बुल आलमीन, परवरदिगार आलम, हम गुनाहगारों की दुआओं को कबूल फरमा। हे अल्लाह पाक, सबके कामों को आसान फरमा, सबके कामों का अंजाम बेहतर फरमा। ए रब्बुल आलमीन, बुरे अंजाम से हमारी सबकी हिफाजत फरमा। ए परवरदिगार आलम, अपने अच्छे मुकर्रब बंदों में हम सबको शामिल फरमा। ए रब्बुल आलमीन, हर खैर अता फरमा, कामिल बरकत आफियत अता फरमा। ए रब्बुल आलमीन, ईमान व हिदायत के फ़ैसले फरमा, अता और शफ़क़त के फ़ैसले फरमा, ईमान वाली नमाज अता फरमा। या करीमो या करीमो या करीमो करम के फ़ैसले फरमा, अपनी ज़ात से दूर ना फरमा, महरूम ना फरमा। अगर दूर हो गए हैं तो आफियत से करीब कर दे, बिन मांगे अता फरमा। रहमत के दरवाजे खोल दे, फजल व करम के दरवाजे खोल दे। तेरे नाम में बड़ी बरकत है मौला, अपने नाम की बरकतें हम सब की झोली में डाल दे।
اے زمین آسمانوں کے بادشاہ، سب کے ارادے مرادوں سے تو واقف ہے۔ اے کبھی کمزوروں کی مدد فرما، اے بخشنے والے جو اولاد کی نعمت سے محروم ہے، خالی ہے ان کی جھولیاں نعمتوں رحمتوں سے، اولاد نصیب فرما۔ اے غفور الرحیم، جو رشتے ہیں جو بے رشتے ہیں، اے بخشنے والے انہیں اپنی طاقت سے رشتوں کا انتظام فرما۔ اے کریم، مقروضوں کی قرض سے خلاصی عطا فرما، بے گناہوں کو قید سے رہائی عطا فرما، مجبوروں کی مجبوریاں دور فرما۔ اے اللہ، جو بیمار ہیں انہیں کامل صحت و تندرستی عطا فرما، بوڑھوں کی حفاظت فرما، جوانوں کی جوانی کی حفاظت فرما، بچوں کے بچپن کی حفاظت فرما، سرمایہ گوشہ ہیں سب کی حفاظت فرما، سب کی نسلوں کی حفاظت فرما، عورتوں کے پردے کی حفاظت فرما، مردوں میں حیا عطا فرما۔ اے رب العالمین، تو سینوں کے بھید سے واقف ہے، کسی کے دل میں کیا مقصد ہے، سب کے مقاصد کو پورا فرما، ضرورتوں کو پورا فرما۔ اے کاتب تقدیر، سب کو بن مانگے عطا فرما، ہماری دعاؤں کو خاص نسبتوں کی کرم سے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل سے قبول فرما۔ ہر شر سے ہم سب کو بچا، سب کو ببرکت حلال روزی عطا فرما، اطاعتوں کے راستے پر چلنا آسان فرما۔ اے پروردگار عالم، ہم سب کو ایمان کی قدر و قیمت سمجھنے کی توفیق عطا فرما، اسلام کے تمام ارکان کے ساتھ رہنا آسان فرما۔ اے اللہ پاک، ہر ایک اپنے ساتھ اپنی ضرورتیں رکھتا ہے، سب کی حاجتوں کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرما، اپنے در سے دور نہ فرما، زندگی میں کبھی بے آسرا نہ فرما، اپنی پشت پناہی نصیب فرما۔ اے رب العالمین، اے بلند عظمت والے، اپنے آسمانوں سے ہم سب کے لیے آسانیاں برکتیں نازل فرما۔ اے اللہ، ہم سب کو ایسا یقین، ایسا صبر، ایسا توکل عطا فرما جیسے تو نے حضرت یعقوب علیہ السلام کو عطا کیا تھا۔ وہ 40 سال تک ایک ہی دعا مانگتے رہے اور دعا پوری ہوئی۔ کائنات کو خوبصورت رنگوں سے سجانے والے ہم سب کی دعاؤں کو بھی قبول فرما، سب کے لیے رحمتوں کے رنگ بھر دے۔ میرے مالک، وہ سہانا موقع ہم سب کو عطا فرما، لبیک کے نغمے ہماری زبان پر جاری ہوں اور ہجر اسود کا بوسہ ہم سب کو نصیب فرما۔ یہ سال کعبہ کا طواف لکھ دے، کرم کر دے، تیرے حبیب کا در دیکھیں۔ اے اللہ پاک، عافیت والی اور مقبول حاضریاں ہم سب کا مقدر کر دے، سب کو حاجی بنا دے، حجن بنا دے۔ اے خبیر، ہماری زمین گھروں کو آباد فرما، شاد فرما، جان و مال اولاد عزت میں برکتیں عطا فرما۔ اللہ، سب کو عزت والی زندگی عطا فرما۔ یا اللہ، ہم مانگنے سے تھک جاتے ہیں مگر تو دینے سے نہیں تھکتا۔ اے اللہ، ہماری تمام دعائیں تیرے علم میں ہیں، بن مانگے عطا فرما۔ اے رب، اپنی رضائے کامل، رحمت خاص نظر ہم سب کے دل میں ڈال دے۔ یا اللہ، ہم گناہ گار ہیں، ہم گناہ گاروں کی سن لے، سب کی دعاؤں پر آمین کی مہر لگا دے، فرشتوں کی آمین ہماری آمین میں شامل فرما دے۔ آمین ثم آمین۔